अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिकी सदर ट्रंप की जो खारजा पॉलिसी है इस वक्त दुनिया को समझ नहीं आ रही। उसकी खारजा पॉलिसी ने दुनिया को उलझा के रखा हुआ है। प्यूटन जैसा रूस का जो जीनियस सदर है इस वक्त, वो भी शातिर है। इस वक्त दुनिया का नंबर 1 लीडर भी शुमार होता है, नंबर 1 जो बड़े लीडरों में। वो भी इससे परेशान है कि ये मुझे कोई रिलीफ वाकई दे रहा है या कोई मेरे साथ गेम खेल रहा है। ये वाकई ट्रंप की कोई ऐसी शातराना चाल है कि दुनिया समझ भी नहीं पाई। जैसे कि इसने गजा के मामले में अपने पत्ते शो किए, इंतखाबी चाल पाले उसमें मंशूर में कुछ और कहता था, लेकिन जैसे ही अपने उससे इसराइली वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई इसकी, तो इसने अपना रंग और तेवर यकदम बदले और अपना तेवर दिखाना शुरू कर दिया कि मैं जो है इस पे अब हम इनको निकालेंगे फ़लस्तीन वालों को। तो अब यूक्रेन और रूस के मामले में ऐसा इसने उलझाया है कि यूरोप भी परेशान है और यूक्रेन का सदर को समझ नहीं आ रही कि वो टक्कर मारे तो कहाँ बेचारा टक्कर मारे। वो तो परेशान है। वो कहता है बस अब हमारा मुस्तकबिल जो है वो तारीख है। यूक्रेन का सदर अब उसको अपनी कुर्सी जाती दिखाई दे रही है। वो यूरोप अमेरिका के ज़ोर पे सदा चिमटा हुआ था और ऐसी खामखा अपने मुल्क का बेड़ा गर्क कर रहा था। ये शैतान आदमी है एक नंबर का, यूक्रेन का जो सदर है। दोस्तों, इस वक्त ये जो कहानी शुरू हुई है ये अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफा के दौरा यूरोप से शुरू हुई है। इनके बयानों ने यूरोप को परेशान ही कर दिए। एक तरह से इन्होंने ये कह दिया कि हम यूरोप के साथ ताल्लुकात ख़त्म करने जा रहे हैं। अब अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का त्यारा जो है वो जर्मन में सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के लिए परवाज़ उसने जैसे कि तकरीबन 1 घंटे की परवाज़ का दुरानिया उसका जो है वो सफ़र तय कर चुका था। मगर 1 घंटे के बाद जैसे सफ़र उसका तय हुआ तो उसके त्यारे की जो है वो सामने वाली विंडो स्क्रीन जो है उसमें शगाफ आ गया, दरार पड़ गई। फ़ौरन त्यारे को वापस मोड़ दिया गया और यूं जो है एक अमेरिका के आला सफारतकार, सीनियर हुक्काम और साथ मौजूद मीडिया टीम जुमेरात की रात वाशिंगटन डीसी के करीब उनको वापस आना पड़ा और एक एमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ी। एयरफोर्स के बेस पर वापस उतर गए। तहम फ़िज़ा में होने वाली इस हंगामी सूरत हाल के बावजूद ख़बरों का मरकज़ जो है वो कुछ और ही था। ये खबर दब गई कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा के त्यारे को हादसा हुआ है। दोस्तों, इसी दौरान अमरीकी वज़ीर जो दिफा हैं वो यूरोप में थे। उन्होंने एक खिताब के ज़रिए अमरीकी के इत्तेहादियों को, यूरोप को हैरान परेशान कर दिया। उस तकरीर में अमरीकी वज़ीर दिफा ने बाज़ शराइत का खाका पेश किया जो कि यूक्रेन और रूस जंग है। बाज़ लोग समझते हैं कि ये यूक्रेन जंग के ख़ात्मे और अमन के लिए जो है वो ट्रंप की तरफ से रूस को दी जाने वाली रियायतें होंगी। यूरोप समझता है कि ट्रंप रूस को रियायत दे रहा है और अमरीकी वज़ीर दिफा ने भी यही ख्याल किया कि ये उन्होंने कहा कि ये ख्याल गैर हकीकी, इस तरह यूरोप न सोचे कि हम जो है रूस को कोई रिलीफ देने जा रहे हैं। कि रूस के अब उनका ये भी कहना है कि यूक्रेन रूस के ज़ेर कब्ज़ा अपने ख़ुद मुख्तार सरजमीन वापस हासिल नहीं कर सकेगी। जो रूस ने कब्ज़ा कर लिया है यूक्रेन छोड़ दे के हम वो वापस लेंगे। ये तो वज़ीर दिफा, अमरीकी वज़ीर दिफा ने वाज़े कर दिया, यूक्रेन को कह दिया है कि आपको पीछे हटना पड़ेगा। वो ट्रंप ने भी कह दिया है कि 2014 से जो मुआहदा है उसके तहत यूक्रेन को पीछे हटना पड़ेगा। उन्होंने ये भी कहा है कि नेटो रुकनीत मांग रहा है जो यूक्रेन, कि मुझे रुकनीत दी जाए। तो उस मामले में उनका कहना है था कि वज़ीर दिफा का कि हम इस मुतालबे को यकसर मुस्तरद करते हैं। ये मुतालबा जो है ये काबिल अमल नहीं है, इसको रुकनीत नहीं मिल सकती। मज़ीद वज़ीर दिफा ने कहा कि यूरोप में अमन कायम रखने के लिए हमारे अमरीकी फ़ौज की नहीं बल्कि यूरोप यूनियन की फ़ौज की ज़िम्मेदारी है। अब इसी तरह ये इत्तेहाद अब इख्तिताम की तरफ है। दोस्तों, वाशिंगटन में कुछ रिपब्लिकन अरकान ने अमरीकी वज़ीर दिफा की इस तकरीर को सख्त तनकीद का निशाना बनाया कि हम यूरोप हमारा पुराना दोस्त है तो उसके साथ क्यों ताल्लुकात तोड़े जा रहे हैं। और उन्होंने मज़ीद कहा कि मुज़ाकरात से पहले ही यूक्रेन के ये दबाव को ख़त्म कर दिया गया है कि इस तरह के बयान दे के यूक्रेन के ख़िलाफ़ जो बयान दिए हैं तो इस तरह उसका अब मुज़ाकरात में वज़न नहीं होगा। अब रूस जो चाहेगा वो मनवा लेगा। अब यूक्रेन की कोई बात तो इन्होंने ख़ुद ही अहमियत ख़त्म कर ली। ये सीनेटर ने अपने ही
वज़ीर दिफा और वज़ीर ख़ारजा को आड़े हाथों लिया। दोस्तों, उनके मुताबिक ये रूस के सदर के सामने अमेरिका की जानिब से हथियार डालने के मुतरादिफ है कि अमेरिका जो है वो प्यूटन के सामने हथियार डाल चुका है कि यूक्रेन जो तुम चाहोगे हम देंगे और ये जंग बंद कर दो। अब स्वीडन के इसके मामले पर स्वीडन के साबिक वज़ीर आज़म जो हैं, जो एक थिंक टैंक चलाते हैं, चेयरमैन, उन्होंने भी तनकीद की और कहा कि ये यकीनी तौर पर मुज़ाकरात के लिए एक अनोखा तरीक़ाकार है कि बातचीत शुरू होने से पहले ही बड़े पैमाने पर जो है वो रूस को रियायतें दी जाएंगी। तो इस तरह कैसे मुज़ाकरात होंगे। उन्होंने अमरीकी वज़ीर दिफा को आड़े हाथों ले लिया। अमरीकी वज़ीर दिफा ने अपने सख्त मौक़िफ़ में फिर थोड़ी लचक दिखाई। जैसे उसके ऊपर दबाव बढ़ा तो वो एक कदम पीछे हटा और अपनी कुछ बातों की वजाहत की और कहा कि अभी भी तमाम ऑप्शन जो है वो मुज़ाकरात के खुले हैं और हम मुज़ाकरात की मेज़ पर मौजूद हैं ताकि सदर ट्रंप, रूसी सदर प्यूटन और यूक्रेन के सदर पर दबाव डालकर इसका कोई अच्छा हल निकाल सकें। उनका मज़ीद वज़ीर दिफा का कहना था कि वो ट्रंप क्या करने की इजाज़त देते हैं और किससे रोकते हैं, ये सब ट्रंप के ही दायरा इख्तियार में है कि कौन से मुज़ाकरात कैसे होंगे, कौन सी बात मानी जाएगी, कौन सी नहीं। ये इख्तियार ट्रंप के पास है, वो जो फ़ैसला होगा वो हतमी होगा। ये वज़ीर दिफा ने ट्रंप के बारे में कहा है। दोस्तों, अमरीकी वज़ीर दिफा ने रूस को भी गैर ज़रूरी रियायत देने के ख़्याल को मुस्तरद किया है कि हम कहीं रूस की साइड नहीं ले रहे, हम इसको जो है दरमियानी मामला रख के इन मुज़ाकरात को जो है दरमियानी करेंगे, दोनों ममालिक का ख्याल रखेंगे। दोस्तों, यहाँ अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का भी ज़िक्र करना ज़रूरी है, जिनके त्यारे की ख़राबी के बायस जर्मन पहुँचने में देर हुई, वो देर से पहुँचे। उस वक़्त जर्मन में हुकाम की जानिब से इस दौरे की तरजीहात के बारे में ब्रीफिंग दी जा रही थी। जो टाइम दिया हुआ था वो साफ़ ही पहुँच गए थे, लेकिन त्यारे की ख़राबी की वजह से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा लेट पहुँचे तो ब्रीफिंग दी गई। अमरीकी हुकाम ने कहा कि अमरीका एक मुनसिफाना और देर पामन के लिए काम करेगा, जबकि यूरोप ममालिक फ्रेमवर्क बनाने में मुआवनत, हम जो है यूरोपीय ममालिक का एक फ्रेमवर्क तैयार करेंगे, उसकी मुआवनत करेंगे। आगे यूरोप जाने, यूक्रेन जाने, हम ये जंग ख़त्म करके अल्लाह अल्लाह और खैरसल्ला हम अपने काम से काम रखेंगे। ये अमेरिका ने वाज़ेह कर दिया। दूसरी जानिब जर्मन में ही अमेरिकी नायब सदर का ये बयान भी सामने आया है जिसमें कहा गया कि अमेरिका रूस को किसी मुआहदे पर मजबूर करने के लिए फ़ौजी दबाव के ज़राए भी जो है वो इस्तेमाल कर सकता है, फ़ौजी ज़राए भी इस्तेमाल कर सकता है। ये तो बहरहाल ऐसे सियासी बयान है, रूस के ऊपर अमेरिका की अब नहीं चल सकती, अब अमेरिका के बस की बात नहीं है। ये बयान दोस्तों वज़ीर दिफा के उस बयान से मुतसादिम दिखाई देता है जिसमें उन्होंने कहा था कि अमेरिकी फ़ौज यूक्रेन में तैनात नहीं की जाएगी। वज़ीर दिफा की तकरीर और उसके असरात से मुताल्लिक़ जो है ट्रंप वाइट हाउस में सदर ट्रंप को भी आगाह किया गया है कि वज़ीर दिफा की तकरीर का ये असर आया है और साथ ही रिपब्लिक जो सीनेटर हैं उनका तबसरा का भी जो है वो सदर ट्रंप के इल्म में लाया गया है कि हमारे सीनेटर भी इसे एक बचगाना गलती करार दे रहे हैं कि हम ये गलती कर रहे हैं। और उन्होंने कहा है कि ये जो है एक ट्रंप के तज्जिया, एक हामी तज्जियाकार का लिखा हुआ स्क्रिप्ट है जो कि हमारे वज़ीर दिफा ने बयान दिया है। तो उसका बयान नहीं है, ये प्यूटन का बयान है। ये सीनेटर जो हैं उनके ऊपर अपने ही वज़ीर दिफा के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है। तो क्या ये ट्रंप के इल्म में था भी सही कि वज़ीर दिफा जो है ये बयान देने वाले हैं? सदर ट्रंप के मुताबिक हाँ, अमूमी तौर पर मुझे मालूम था कि ये वज़ीर दिफा जो है इस तरह की बात करने वाले हैं। बहरहाल मैं इस मामले पर अपने वज़ीर दिफा से बात करूँगा और उससे मालूम करूँगा कि वो किस हैसियत में या उसका बयान का मकसद क्या था, मैं उससे वजाहत लूँगा। ये ट्रंप ने कहा है। दोस्तों, 3 दिन तक जारी रहने वाली इस पेशरफ्त से पहली बार कुछ अहम इशारे सामने आए जिनके मुताबिक सदर ट्रंप जो हैं वो अपनी सदारत के सबसे अहम मसाइल में से एक मसला इस जंग को समझते हैं जो कि रूस और यूक्रेन के दरमियान है और ये इस पर मुकम्मल इसको ख़त्म करना भी चाहते हैं और वो इस पे एक अपना वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए हैं और दुनिया के सामने उन्होंने वाज़ेह
کھلے الفاظ میں اپنا موقف واضح کیا ہے ٹرمپ نے۔ دوستو اس کے ساتھ ہی یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ ان کی انتظامیہ کس طرح اپنی خارجہ پالیسی تشکیل دے رہی ہے اور ان کا پیغام بھی پہنچا رہی ہے واضح الفاظ میں۔ ٹرمپ کا جس طرح یہ ہو ایک طرح کے بیان ہے، جیسے ٹرمپ کا بیان ہے، جیسے اس کے وزیر دفاع اور خارجہ دونوں کا سیم ہی بیان ہے، اور ایک واضح کر رہے ہیں خارجہ پالیسی کی یہی ٹرمپ کی پالیسی ہے اور یہی چلے گی۔ دنیا کو اب ہمارے کہنے پہ چلنا ہوگا، ہم مزید اب یہ جنگوں سے پیچھے آئے گا، لیکن یہ غزہ کے معاملے میں کوئی اس کی سمجھ نہیں آ رہی ٹرمپ کی۔ دوستو وزیر دفاع کی تقریر اور اس کے ساتھ ہی یوکرین کے مذاکرات کے آغاز کے حوالے سے صدر ٹرمپ کے پیوٹن کے ساتھ ایک بظاہر خوشگوار فون کال بھی ہوئی تھی، جس کے بارے میں طویل بیان تھا، یہ بہت لمبی کال چلی تھی۔ یورپ میں جو ہے اس کال سے ہلچل مچا دی، یورپ کے لوگ پریشان ہو گئے کہ یہ اب کیا ہو گیا، ہم تو لاوارث ہونے جا رہے ہیں۔ اب یورپ ایک طرح سے پریشان ہے کیونکہ ان کو اپنی صلاحیت کا پتہ ہے، افغانستان سے یہ نیٹو مار کھا کے بھاگ چکا ہے۔ دوستو وزیر دفاع نے بعد میں اپنی بات بدلنے کی کوشش کی ہے۔ یورپی یونین کے خارجہ پالیسی کے سربراہ نے بھی امریکی قیادت میں روس کے ساتھ ہونے والے ممکنہ معاہدے کے بارے میں کہا ہے کہ جلد بازی میں کی گئی کوئی بھی ڈیل جو ہے ایک غلط فیصلہ ہوگا۔ یہ یورپ اس کو ایک جلد بازی میں ڈیل اور غلط فیصلہ کہہ رہا ہے، مطلب ہے کہ ٹرمپ جو ہے یہ غلط اقدام کرنے جا رہے ہیں، سیدھا اس کو چیلنج کیا جا رہا ہے ٹرمپ کو، جس سے ممکنہ طور پر ایک یوکرین کو یہ سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے، یہ یورپ کا کہنا ہے۔ پھر یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے دوستوں کہ ٹرمپ کے تحت امریکی خارجہ پالیسی کو کیسے پیش کیا جا رہا ہے۔ جرمن میں جو کچھ ہوا وہ جزوی طور پر ٹرمپ کے سینئر حکام کی جانب سے ان کی موقف تھا، وضاحت تھی، اور یہ ترسیل کی کوشش بھی محسوس ہوتی تھی کہ یہ اپنی زبان نہیں بول رہے وزیر دفاع اور وزیر خارجہ، بلکہ یہ ٹرمپ کی دی ہوئی لائن ہی یہ بول رہے ہیں۔ یورپ اور لوگ یہ سمجھ گئے ہیں، لیکن دوستو اس کوشش کے نتیجے میں بعض اوقات اکثر جو ہے متضاد بیانات بھی سامنے آئے ہیں، جن میں سے کچھ میں ترمیم کی گئی تو بعض کو واپس لے لیا گیا کہ یہ واضح نہیں کہ ایک نئی لیکن غیر مربوط انتظامیہ کا نتیجہ بھی ہے، جو اب بھی داخلی طور پر اپنی سمت کا تعین کرنا اور اسے واضح کرنے کی کوشش میں لگی ہوئی ہے کہ کوئی ایک خارجہ پالیسی ابھی تک بھئی ان کا جو ہے آپس کا وہ کچھ اس میں کم نظر آ رہا ہے، فقدان نظر آ رہا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ کوئی ایک پالیسی پہ یہ متفق نہیں ہو رہے۔ دوستو ایک جانب حکومتی وزیر اس قسم کی بیان بازی کر رہے ہیں جن کی وجہ سے ابہام اور پیچیدگیاں بھی پیدا ہو رہی ہیں یورپ کے معاملے میں، یوکرین کے معاملے میں۔ اس کے برعکس ایک بات یہ بھی دکھائی دیتی ہے کہ وہ اپنے صدر کے آخری الفاظ کو ہی نہ صرف ترجیح دیں گے بلکہ انہی کے ساتھ ہی یہ وفادار رہیں گے ٹرمپ کے ساتھ، جو ٹرمپ کہیں گے یہ وہی کریں گے، کیونکہ ٹرمپ کے پہلے دور حکومت میں بھی ان کے اعلیٰ عہدیداروں کو برطرف یا استعفوں کا سلسلہ بھی جاری رہا تھا، ان سے استعفے لے لیتے تھے، جو بھی ٹرمپ کی پالیسی سے اختلاف کرتا اس سے استعفیٰ یا اس کو برطرف کر دیتے تھے، جنہوں نے بھی ان سے اختلاف کیا تھا دوستو، جن میں 3 دفعہ ٹرمپ نے سلامتی کے مشیر، 2 وزیر دفاع اور 1 وزیر خارجہ بھی ان کی چھٹی کرائی تھی، صرف اور صرف پالیسی سے اختلاف کرنے کی بنیاد پہ۔ دوستو اس دفعہ اس نے سوچ سمجھ کر لوگوں کو تقرر کیا ہے، وفاداری کا مظاہرہ کرنے اور صدر کی جو ہے وہ بات ماننے کا قرار دے کر یہ انہوں نے وزارتیں لی ہیں، جو کہ اس کی کیبنٹ ہے۔ دوستو وزیر دفاع جن کے پاس فوج یا حکومت یا ایجنسی چلانے کا کوئی سابقہ تجربہ نہیں تھا۔ فاکس نیوز کے مطابق وزیر دفاع جو ہے وہ ایک سابق میجر تھے، جو ٹرمپ کی سوچ اور ایجنڈے سے مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ان کا ٹرمپ کے ساتھ ایک تعلق ہے، صرف تجربہ کوئی نہیں ہے، لیکن اس کی سوچ کے ساتھ ہاں میں ہاں ملاتے ہیں، تو اس وجہ سے انہوں نے اس کو وزیر دفاع لگا رکھا ہے۔ ان کی تقرری کو شدید مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑا اور ان کی توثیق کے عمل کے ذریعے 3 ریپبلکن سینیٹروں نے بھی ان کے خلاف ووٹ دیا تھا بہرحال، اور امریکی نائب صدر نے اتحاد جو ہے وہ یہ ووٹ دے کر اس کو بچایا تھا، ورنہ یہ جو ہے وزیر دفاع اس کا بننا مشکل ہو رہا تھا۔ دوستو ٹرمپ گزشتہ ہفتے اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ وہ اس خیال سے متفق ہیں کہ یوکرین نیٹو کی شمولیت
نیٹو میں شمولیت کو جو ہے وہ مذاکرات سے باہر رکھا جائے گا، کہ یہ مذاکرات میں یہ بات رکھی بھی نہیں جائے گی کہ اس کو نیٹو کی جو ہے وہ رکنیت دی جائے گی، کیونکہ یہ عملی طور پر ممکن نہیں ہے۔ یہ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یوکرین کو جو ہے وہ نیٹو کی رکنیت دی جائے۔ وزیر دفاع کے تبصرے کے بعد صدر کا موقف سے زیادہ مختلف نہیں ہے، بلکہ وہ اس سے ایسے سامعین کے لیے مزید واضح طور پر پیش کر رہے ہیں جو کہ یوکرین کی مذاکراتی پوزیشن کو کمزور کرنے کے بجائے مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں۔ دوستو، متاثرہ فریقین اور دنیا کے کئی ممالک کے لیے امریکی خارجہ پالیسی کو سمجھنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اس کی ایک نمایاں خصوصیت غیر یقینی صورتحال بھی ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ٹرمپ دانستہ طور پر خارجہ تعلقات میں مڈ مین تھیوری استعمال کر رہے ہیں۔ یہ پالیسی اکثر جو ہے وہ ایک سابق امریکی صدر، ریپبلکن صدر نکسن سے منسوب کی جاتی ہے، جو کہ وہ استعمال کرتے تھے۔ دوستو، اس نظریے کے مطابق طاقتور لیکن غیر متوقع رویہ اتحادیوں کو قریب رکھتا ہے اور مخالفین پر دباؤ ڈالنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ یہ اس تاثر کی بھی وضاحت کرتا ہے کہ ٹرمپ اپنے حکام بعض اوقات حد سے باہر بھی جاتے ہیں، اس کے اپنے حکام جو ہیں، لیکن وہ پھر بھی ٹرمپ کے موقف کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ تاہم جیسا کہ اس حکمت عملی کے نام سے ظاہر ہے، یہ پہلی ایک پرتشدد اور غیر مستحکم دنیا میں سنگین غلطیوں یا غلط حساب کتاب کے خطرات بھی رکھتا ہے۔ اس سے خطرات بھی ہو سکتے ہیں کہ ان کے ابھی تک خارجہ پالیسی واضح نہیں ہو رہی۔ اسی طرح ٹرمپ کے غزہ کے لیے بھی حالیہ جو تجاویز اس نے دی ہیں، جس میں فلسطین کے لوگوں کو وہاں سے نکالنے کا جو اس کا خطرناک منصوبہ ہے، وہ بھی الجھن میں کا شکار ہے اور تضادات سے بھی بھرپور ہے۔ ان کے حکام نے کچھ وضاحت کرنے کی کوشش کی کہ جیسا کہ یہ ایک عارضی نقل مکانی ہوگی، لیکن بعد میں ٹرمپ نے بھی خود اپنے ہی لوگوں کے بیان کو مسترد ریجیکٹ کیا، اور اس نے اسی بات پہ وہ ڈٹا ہوا ہے کہ یہ نہیں، یہ مستقل ہوگی، یہاں سے فلسطینیوں کو جانا ہوگا اور واپسی کا کوئی بھی حق نہیں دیا جائے گا۔ یہ مصر اور اردن چلے جائیں لیکن یہ غزہ نہیں آ سکتے۔ جہاں تک امریکی وزیر خارجہ کا تعلق ہے، وہ چاہتے ہیں کہ محکمہ خارجہ ٹرمپ کے فیصلوں میں سب سے زیادہ اثر رسوخ رکھنے والا ادارہ ہو، اور جرمن میں ان کے ساتھیوں کے بیانات پہلے ہی ان کے اپنے ہی بیانات پر حاوی ہو چکے تھے۔ بہرحال امریکی وزیر خارجہ کا طیارہ جو ہے دوستو، جو طیارے کی ونڈو سکرین ٹوٹی تھی، ان سارے معاملات کے بعد ان کا طیارہ تبدیل کیا گیا اور ان کو چھوٹا طیارہ ملا جو ان کو یورپ لے گیا۔ اس بار ونڈو سکرین محفوظ تھی، لیکن جہاز چھوٹا تھا، جگہ نہیں تھی۔ جو میڈیا ٹیم اس کے ساتھ موجود تھی اس کو اتار دیا گیا، ان کو جو ہے نہیں جانے دیا گیا۔ جبکہ اس معاملہ یہ سرخیوں میں رہا، بہت ہاٹ ٹاپک رہا، جبکہ زیادہ تر سرخیوں میں بھی کچھ اور کہانیاں بھی سامنے آئی ہیں، جو کہ اگلی ویڈیو میں ہم اس کے اوپر تبصرہ کریں گے۔ شکریہ دوستو، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔